बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं मिर्ज़ा शकील CBM TV के प्लेटफॉर्म से। इस वक्त हम आज़ाद कश्मीर मीरपुर के रठोआ वरियाम पुल के उस किनारे पर खड़े हैं जिसको देखकर ये शायबा होता है ये भी शायद नीलम वैली की तरह एक LOC है बनी हुई। जैसे दरिया नीलम ने मकबूजा कश्मीर आज़ाद कश्मीर को 2 हिस्सों में तकसीम किया हुआ है बगैर किसी फैंसी के। एक दरिया के पानी ने इस एक रियासत को 2 हिस्सों में तकसीम किया हुआ है। अगर देखा जाए तो इस रठोआ वरियाम पुल ने भी डडियाल, चक सवारी, मिरपुर और गिरदनवा के बहुत सारे इलाकों को एक LOC की शक्ल दे दी है। ना तो ये पुल आज तक अपनी दहाइयों से तकमील के मरहल जब शुरू हुआ था आज तक ये पाया तकमील तक पहुंचा है, ना ही इसके आगे कुछ आसार नज़र आ रहे हैं। लेकिन अवाम ये पूछती है कि इन कश्मीरियों का क्या कसूर था कि जिन्होंने अपने आबा व अजदाद की कब्रों की, अपने असलाफ के उन जायदादों की, अपने जन्मभूमि की उन कुर्बानियाँ दी, अपने बड़ों की उन कब्रों की कुर्बानियाँ दी, मैं इस वजह से कि वतन अजीज़ पाकिस्तान को रोशन रखा जाए, उसकी तरक्की को नया पहिया दिया जाए। लेकिन बदकिस्मती से देखा जाए तो इन कश्मीरियों को उसका क्या मिला? वही दुख, वही तकलीफ़ें आज भी, बल्कि ये तकलीफ़ें 2 तरह से इनको मिली। एक जब ये डैम बना था उस वक्त, फिर जब ये अप्रेजिंग के नाम पर जनरल मुशर्रफ के दौर में इसका अप्रेजिंग की गई तब भी इन कश्मीरी को उठाया गया। इनको अपने घरों को छोड़ना पड़ा, अपने घर भर को छोड़ना पड़ा, जायदादों को छोड़ना पड़ा। लेकिन बदकिस्मती देखिए आज भी बहुत से ख़ानदान उसी तरह आबादकारी के मरहल में गुजर रहे हैं। कहीं दफ्तरों के चक्कर लगा रहे हैं। वो अफसरशाही है कि वो अपने मफादात के लिए तो बहुत कुछ कर रही है लेकिन कश्मीरियों के दुखों का मदावा करने के लिए कुछ नहीं कर रही। अगर ये रठोआ वरियाम पुल बन जाए तो इन लाखों कश्मीरियों की ज़िंदगियों में आसानी आ जाए। वो जो मराहल हैं, वो जो एक लंबा सफ़र है, 2-3 घंटे की मुसाफत करनी पड़ती है, वो महज आधे घंटे के ये लोग ख़त्म हो सकती हैं। लोगों की तवानाई की बचत हो सकती है, पैसे की बचत हो सकती है। जो कारोबारी मामलात हैं वो बहुत कम वक्त में पाया तकमील तक पहुँच सकते हैं। लेकिन बदकिस्मती देखिए कि ना तो हुकूमत पाकिस्तान के वो ब्यूरोक्रेट, वो हुक्मरान जो अपने मफादात के लिए आए दिन नए बिल तो पास करते हैं, लेकिन अगर इन कश्मीरियों को नहीं किया जाए चाहिए। मैं चंद अरब की मंजूरी की वजह से देखें कि मेरे ख्याल में 200 से 300 गज़ का ये फासला है। अगर ये मुकम्मल हो जाए तो इन कश्मीरियों के उन दुखों का मदावा तो हो सकता है जो इन्होंने दिए थे। अगर इन कश्मीरियों को देखा जाए तो दूसरी तरफ कालाबाग डैम के उन सरमाएदारों को, उन वडेरों को देखा जाए तो ज़मीन आसमान का फ़र्क नज़र आएगा। कालाबाग डैम के उन मुखालफिन वडेरों ने अपनी सियासत और अपने माल को बचाने के लिए उसकी मुखालफत की। अरबों रुपया वहाँ ज़ाया हुआ कौम का, लेकिन वो आज तक पाया तकमील तक ना पहुँच सका। जबकि इन कश्मीरियों ने वतन अजीज़ के जो एक तरफ वो LOC पे वतन अजीज़ के फ्री ऑफ कॉस्ट सिपाही बनकर वतन अजीज़ का दफा करते हैं, दूसरी तरफ इन्होंने अपनी जायदादों का, अपने आबा व अजदाद की कब्रों का, अपनी जन्मभूमि का कुर्बानी देकर वतन अजीज़ को रोशन रखा है। लेकिन बदकिस्मती से वो मुफाद परस्त वडेरे जिन्होंने कालाबाग डैम को आज तक तामीर नहीं होने दिया, उन्होंने अपने मफादात के लिए सब कुछ कुर्बान कर दिया। वतन अजीज़ का सरमाया कुर्बान कर दिया। वतन अजीज़ को अंधेरों की रोशनी, जो अंधेरों हैं उनको धकेल दिया, लेकिन उसका तरक्की का पहिया नहीं चलने दिया। क्यों? कि अपनी सियासत ज़िंदा रहे, अपने मफादात ज़िंदा रहे। आज ये कुछ हमारे कश्मीरी भाई यहाँ पर मौजूद हैं, हम इनसे भी बात करेंगे। ये क्या कहते हैं, इनकी क्या ख्वाहिश है, ये पुल कैसे मुकम्मल नहीं हुआ, इसकी वजूहत क्या हैं? ये एक भाई खड़े, इनसे पूछते हैं। मतलब बताइए जो ये पुल कब से तामीर होना शुरू हुआ, इसके मुकम्मल ना होने की वजह क्या है? अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो मिर्ज़ा शकील साहब, मैं आपको और आपकी CBM टीम को खुशामदीद कहूँगा। आप मीरपुर आए और आपकी इस काविश का बड़ा हम मीरपुर वाले खैर मकदम करते हैं कि आपने एक बहुत सीरियस हमारा इशू उजागर किया। जैसा कि मिर्ज़ा शकील साहब ने बताया कि ये पुल 2007 से तख़ीर का शिकार है। ये टोटल 7 किलोमीटर का पुल है और इसको रठोआ वरियाम ब्रिज इसलिए कहते हैं कि मीरपुर वाली साइड पे रठोआ का एक गाँव है छोटा सा, और इस्लामगढ़ वाली साइड पे एक हरियाम गाँव है। ये रठोआ और हरियाम गाँव को मिलाने के लिए बीच में एक छोटा सा बिल्कुल किता रह गया है। जिस तरह मिर्ज़ा शकील साहब ने बहुत अच्छी तरह इस पर रोशनी डाली कि चंद अरब रुपए की लागत से ये मुकम्मल हो सकता है, और ये सियासतदानों की करप्शन की वजह से और इसी तरह आने वाली तमाम गवर्नमेंट की नाअहली की वजह से ये पुल जो है तख़ीर का शिकार है। यहाँ पे ये जो आपको पानी नज़र आ रहा है, इसके नीचे हमारे बुज़ुर्गों की कब्रें हैं, अहलियान मीरपुर वाले और इस्लामगढ़ वाले। ये जगह हमने डैम के बनने के लिए दी और इसके लिए हमें बड़ा यकीन दिलाया गया कि आपकी कुर्बानी की वजह से पाकिस्तान को हम रोशन करेंगे, हम आपको बिजली देंगे। और यहाँ से कुछ थोड़े से ही वक्फे पर मंगला के मुकाम पे 1650 मेगावाट बिजली बन रही है, जो कि पाकिस्तान को रोशन कर रही है। हमारे पूरे AJK में सिर्फ 450 मेगावाट बिजली चाहिए, वो भी हमें इस डैम से नहीं मिल रही।
تو جب بھی ہم اتھارٹیز کو اس چیز کی طرف ہم ان کا دھیان کرنا چاہیں کہ ہمیں آپ اگر یہ 450 میگا واٹ بجلی دے دیں تو ہمیں کہتے ہیں جی آپ کو ہم نے چھوٹے چھوٹے منصوبے دیے ہیں، آپ کے گریڈ اسٹیشن کی اتنی پاور نہیں ہے کہ آپ یہ تو کو کیا یہ لازمی، یہ ضروری نہیں ہے کہ جس علاقے سے جو بھی چیز پیدا ہوتی ہے اس کے عوام کا پہلا حق ہوتا ہے. اگر یہ منگلا ڈیم یہاں پر بنا ہے یا نیلم جیلم ویلی پہ بنا ہے تو کشمیریوں کی یہ رائلٹی کا حق نہیں بنتا، ان کو بھی فری آف کاسٹ بجلی ملنی چاہیے. جی بالکل. باقی تمام مسائل کی طرح یہ مسائل بھی زیر غور ہونا چاہیے کہ ہمارے کشمیر کا جو علاقہ ہے آپ نے دیکھا ہوگا یہ بڑا خوبصورت اور قدرتی وسائل سے مالا مال ہے. یہاں پہ قدرت نے ہمیں ہر وسائل سے نوازا ہے، لیکن ہماری گورنمنٹ کی نااہلی اور چند ایسا طبقہ، سرمایہ دارانہ طبقہ یا جو بڑا طبقہ ہے جو یہاں پہ آ کے عوام کو پسماندہ رکھ کے اور ان کے وسائل پر قابض ہو کے اپنے مفاد حاصل کر رہا ہے. تو ہم سب کو چاہیے جس طرح مرزا شکیل صاحب نے ایک کاوش کی، ایک لوگوں کے لیے ایک رہنمائی کا رستہ فراہم کیا، ایک CBM کے توسط سے یہ ہماری آواز آپ تک پہنچا رہے ہیں، تو بالکل اسی طرح لوگوں کو آگے آنا چاہیے، اپنے مسائل کا بتانا چاہیے تاکہ ہماری آواز سنی جائے اور یہ مسائل ہمارے تمام حل ہونے چاہیے. ابھی یہاں پر کچھ اور دوست بھی بیٹھے ہیں، میں کوشش کریں ان سے بھی بات کر کے وہ اس بارے میں ان کے خیالات کیا چاہتے ہیں. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام سر. آپ اسی میرپور شہر کے رہنے والے ہیں جی؟ جی میرپور شہر کے رہنے والے ہیں. اور آپ یہ جو منصوبہ جو ہمیں لگتا ہے کہ شاید کہ ہماری آنے والی موجودہ نسلیں شاید ان کو مکمل ہوتے دیکھا، آپ کیا کہتے ہیں؟ مشکل ہے، بہت مشکل ہے. یہ کبھی بھی تعمیر نہیں ہوگا. جیسے حالات نظر آ رہے ہیں 2013 سے یہ شروع ہے، ابھی تک شروع ہی ہے. ٹھیک ہے، تو اس سے نظر آ رہا کہ یہ نہیں کمپلیٹ ہو سکتا کبھی بھی. ابھی کچھ اور دوست بھی کھڑے ہیں، ان سے بھی بات کرتے ہیں. یہ دیکھیں کچھ لوگ تو یہ سیر و سیاحت کی نظر سے آتے ہیں، کچھ ان جگہوں کو دیکھنے آتے ہیں جو ان کے آباء و اجداد نے چھوڑ کر یہاں سے پر شہر میں مختلف جگہوں پر آباد ہیں، ان کو دیکھنے کے لیے آ جاتے ہیں جب ان کو موقع ملتا ہے. کچھ سیر و تفریح کے لیے بھی آتے ہیں، ان سے بات کرتے ہیں. یہ آپ کیا کہتے ہیں، یہ اس منصوبے کو مکمل ہونے میں کیا پرابلم ہے اور کیوں نہیں مکمل ہو رہا ہے؟ میرے خیال میں کوئی بیسک انفراسٹرکچر کا مسئلہ ہے، شاید کوئی پرابلم ہو ادھر، لیکن کوشش کرنی چاہیے جلد از جلد کمپلیٹ ہو جائے، لیکن نظر نہیں آ رہا ایسا کہ یہ کمپلیٹ ہو جائے گا. جی آپ کیا کہیں گے جی؟ مجھے بھی نہیں لگتا کہ یہ جو کمپلیٹ ہو گئی. لوگ کہتے ہیں کہ لگتا نہیں کہ ہماری موجودہ نسلیں اس کو کہیں مکمل ہوتا ہوا دیکھ سکتے ہیں. یہ نہیں، اس کو یہ مثال ہم ایسے ہی کہہ سکتے ہیں جیسے کہتے ہیں دیوانی کیس ہوتا ہے کہ دادا شروع کرتا ہے تو کہیں پوتا جا کے اس کو نصیب ہو جائے تو ہو جائے. یہ جتنا بھی علاقہ میں نظر آ رہا ہے ایک بہت بڑی زرخیز زمینیں تھیں، بہت ہی خوبصورت فصلیں ہوتی تھی، بہت خوبصورت آبادی تھی. میں خود ذاتی طور پر یہاں کا وزٹ کر چکا ہوں. میں نے اس پرانے شہر کے کھنڈرات دیکھے ہیں، وہ مندر دیکھے ہیں، وہ دربار دیکھے ہیں، قبرستان دیکھے ہیں، جن کی قربانیاں دے کر یہ کشمیری یہ پیچھے شہروں میں ان کو بات کیا گیا. آج بھی کچھ خاندان، کچھ کنبے بھی آباد کاری کے منتظر ہیں، لیکن وہی افسر شاہی، وہی سرخ فیتا جو ہمیشہ عوامی مفاد کے منصوبوں کی رکاوٹ بنتا ہے، وہی حال ہے. اگر اس سامنے طرف دیکھا جائے، میرے دوست دکھائیں، یہ سامنے ڈڈیال، چکسواری اور اسلام گڑھ کے علاقے ہیں. اگر اس موقع پر میرے ایک بہت ہی پیارے دوست جو ڈڈیال سے تعلق رکھتے ہیں، جو واحد کاشر جموں کشمیر TV سے، یہ خوبصورت شہر ان کا ہے، میں ان کو بھی یہاں پر یاد کروں گا. وہ بھی کافی کاوش کرتے رہتے ہیں کہ اس منصوبے کو مکمل کیا جائے، لیکن افسوس کہ وہی پرانا راگ اپنا پڑتا ہے کہ اس کو مکمل کیا جائے. کشمیریوں کو ان کو حق دیا جائے، ان کی مشکلات کو کم کیا جائے، نہ کہ ان کو مزید مشکلات میں دھکیلا جائے، تاکہ کشمیریوں کو اپنے ساتھ جوڑا جائے، ان کو دور نہ کیا جائے، نفرت کی دیواریں نہ کھڑی جائے، کہ محبت کو پروان چڑھایا جائے. یہ جو خود ساختہ LOC بنی ہوئی ہے رٹھوا وریام برج کے درمیان، اس کو ختم کر کے اس کو مکمل کیا جائے تاکہ کشمیریوں کو بھی کچھ راحت کا سامان مل سکے. مرزا شکیل، CBM TV، رٹھوا وریام پل، میرپور.